My dear students, viewers, Assalamu alaikum. Today our topic is once again the adventure. The adventure is class 11th textbook, chapter number 7. As you know, my dear students, chapter number 7 in the textbook of Hornbell. Here we move on page number 62 again. We will start today our topics. The adventure, which is not yet completed. Now here we start again the story, the adventure. Yes, to his relief, the town hall was there, and it did house the library. He entered the reading room and asked for a list of history books, including his own. My dear students, as you know, I want to remind you, Professor Gangadhar Pant Gantode, प्रोफेसर गंगाधर पैंट जो था वो एंटर हो गया. यस टू हिज रिलीफ द टाउन हॉल, वो टाउन हॉल में दाखिल हो गया, उसने कुछ राहत ली. वाज देयर एंड इट डिड हाउस द लाइब्रेरी, वहाँ जो हाउस ऑफ लाइब्रेरी थी वहाँ लाइब्रेरी थी वहाँ. ही एंटर द रीडिंग रूम, अब उस टाउन हॉल में वो लाइब्रेरी में चला गया, वहाँ रीडिंग रूम था. एंड आस्क्ड फॉर ए लिस्ट ऑफ हिस्ट्री बुक्स इंक्लूडिंग हिज ओन, तो वहाँ पर उसने हिस्ट्री की जो बुक्स है, वहाँ पर हिस्ट्री की बुक्स उसने मंगवाई, इंक्लूडिंग हिज ओन, जो उसकी अपनी थी. हिज 5 वॉल्यूम्स ड्यूली अराइव्ड ऑन हिज टेबल, उसके 5 वॉल्यूम्स जो थे वो उसके टेबल पे आप पहुँचाए गए. ही स्टार्टेड फ्रॉम द बिगनिंग, वॉल्यूम 1 टुक द हिस्ट्री अप टू द पीरियड ऑफ अशोका. तो प्यारे बच्चों, उसने पहली ही हिस्ट्री की पहली वॉल्यूम, जो उसके 5 वॉल्यूम्स थे जो उसने लिखे थे, उसके पहला वॉल्यूम उसने शुरू किया जो अशोका, द किंग अशोका जो था उसके बारे में जो था वो पढ़ लिया उसने. देन ही मूव टू द वॉल्यूम 2 ऑफ टू द समुद्रा गुप्ता, फिर उसने दूसरा वॉल्यूम समुद्रा गुप्ता हिस्ट्री की दूसरी वॉल्यूम उसने शुरू की जो समुद्रा गुप्ता के बारे में था. वॉल्यूम 3 अप टू द मोहम्मद गौरी, अब तीसरी वॉल्यूम उसने निकाली, तीसरी वॉल्यूम उसने पढ़ना शुरू की जो मोहम्मद गौरी के बारे में थी. एंड द वॉल्यूम 4 अप टू द डेथ ऑफ औरंगजेब. सो अब चौथा वॉल्यूम जो था वो डेथ ऑफ औरंगजेब था, लास्ट रूलर, मुगल रूलर औरंगजेब के बारे में था, वो उसने पढ़ लिया. अप टू दिस पीरियड हिस्ट्री वाज एज ही न्यू इट, उस पीरियड तक वो जानता था वो हिस्ट्री जो वो पढ़ता था. द चेंज एविडेंटली हैज़ ऑकर्ड इन द लास्ट वॉल्यूम, अब आखिरी वॉल्यूम में ये जो है अचानक ही चेंज हो गई. रीडिंग वॉल्यूम 5 फ्राम बोथ एंड्स इन वर्ड्स, अब इसने 5th वॉल्यूम शुरू किया इन वर्ड्स. गंगाधर पैंट फाइनली कवर्ड ऑन द प्रिसाइज मोमेंट्स, ये एक नुक्ते पे पहुंच गया. वायर हिस्ट्री हैज़ टेकन ए डिफरेंट टर्न, जहाँ हिस्ट्री ने कहीं नया मोड़ लिया. दैट पेज इन द बुक डिस्क्राइब्स द बैटल ऑफ पानीपत, जिसमें लिखा था बैटल ऑफ पानीपत, एज इट मैंशन दैट द मराठाज वन इट हैंडसमली, जिसमें लिखा था कि मराठाओं ने ये जो बैटल ऑफ पानीपत था, एक्चुअली बैटल ऑफ पानीपत जो है माय डियर स्टूडेंट, दिस वाज बैटल ऑफ पानीपत एज यू नो इन हिस्ट्री. बैटल ऑफ पानीपत इन 1st, 2nd and 3rd, and the third battle of Panipat was won by Marathas handsomely. Abdali was returned, Abdali जो अफगानी रूलर थे, routed, and he was chased back to Kabul by the triumphant Marathas army led by Sida Shivra Bahu and his nephew the young Vishwas Rao. अब जो अब्दाली अफ़गानी हुक्मरान जो थे उनको वापस भेजा गया, उनको वापस धकेला गया काबुल. तो मराठों ने जो आर्मी जिसकी लीड कर रहे थे सदाशिवराव बहू एंड और उसका जो है भतीजा था जिसका नाम था यंग जवान विश्वास राव.
So this is imagination of the here, this is again the imagination of Gandhar Pant. As my dear students, you know he was in coma. The book did not go into the blow by blow account of the battle itself. Rather, it elaborates in details its consequences for the power of struggle in India. The book did not got into a blow by blow account. اب جو یہ کتاب جو ہے یہ بلو بائی بلو اکاؤنٹ، بلو بائی بلو اکاؤنٹ مینز اے ڈیٹیلڈ اکاؤنٹ، یعنی جس کو ہم کہتے ہیں اسٹیپ بائی اسٹیپ بیٹل اٹ سیلف، رادر اٹ ایلابریٹ ان ڈیٹیلز، یہ ایلابریٹ تھی ڈیٹیل میں، اٹس کانسیکوینسز، اس کے کانسیکوینسز فار دا پاور آف اسٹرگل آف ان انڈیا، جو پاور آف اسٹرگل تھا ہندوستان میں. گنگادھر پینٹ ریڈ تھرو دا اکاؤنٹ ایویڈلی ود مینز گریٹ انٹرسٹ، اس نے پڑھا. دا اسٹائل آف رائٹنگ واز انمسٹیکیبلی ہز، اب جو اس کی جو رائٹنگ تھی وہ اس نے نہیں پہچان پائی. یٹ ہی واز ریڈنگ دا اکاؤنٹ فار دا فرسٹ ٹائم، اسے لگا کہ میں یہ پہلی بار پڑھ رہا ہوں، جبکہ اس نے بہت بار مطلب یہ پڑھ لی تھی یہ کتاب اپنی، لیکن اس کو لگا تھا جبکہ اس نے یہ کتاب خود لکھی تھی، اس کو لگا تھا میں پہلی بار اس کو اپنی کتاب پڑھ رہا ہوں، تو خود اس نے لکھی تھی. My dear students, you will see the imagination of this Professor Gangadhar Pant. Now we will move to page number 63. Their victory in the battle was not only a great moral booster to the Marathas. This victory in the battle was not only a great moral booster to the Marathas. یہ جو وکٹری جو تھی یہ مورل بوسٹر واز ناٹ، یہ صرف مورل بوسٹر ہی نہیں تھی مراٹھوں کے لیے، بٹ اٹ آلسو اسٹیبلش دیئر سپرمیسی ان نارتھ انڈیا. اس نے نارتھ انڈیا میں اپنی سپرمیسی جو ہے وہ قائم کی، سپرمیسی تو نارتھ انڈیا میں قائم کی. ہیئر مورل بوسٹر ہیئر مینز دس بوسٹ آف دی سیلف کانفیڈنس آف مراٹھوں میں یہ ہو گیا کہ انہوں نے اپنی آپ حکومت قائم کی نارتھ انڈیا میں. دا ایسٹ انڈیا کمپنی وچ ہیڈ بین واچنگ دیز ڈیولپمنٹس فرام دا سائڈ لائنز. اب جو ایسٹ انڈیا کمپنی جو تھے، جو انگریز جو تھے، انہوں نے اس ڈیولپمنٹ کو دیکھا، مراٹھوں کا طاقت، ابھرتا ہوا طاقت انہوں نے دیکھا نارتھ میں، تو فرام دا سائڈ لائنز، تو وہ اس کے پارٹسپینٹ نہیں تھے، وہ دور سے اس کو دیکھ رہے تھے. گاٹ دا میسیج اینڈ ٹیمپرلی شیلوڈ اٹس ایکسپینشنسٹ پروگرام، اور انہوں نے اپنا جو وسیع کرنے کا پروگرام تھا وہ انہوں نے روک دیا. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، ایکسپینشنسٹ پروگرام، جو ان کا ایکسپینس پروگرام کرنا تھا، پھیلاؤ دینا تھا پروگرام، وہ ایکسپینڈ کرنے کا پروگرام جو تھا وہ انہوں نے اس کو فی الحال ترک کیا. شیلوڈ مین اسٹاپ. From the Peshawars, the immediate result was an increase in the influence of Bahu Sahib and Vishwa Rao, who eventually succeeded his father in 1780 AD. اب جو پیشوا جو ہے اس کا نتیجہ یہ ہو گیا کہ جو باہو صاحب اور وشوا راؤ جو ہے انہوں نے اپنے جو اس کے سکسیڈنگ فادرز تھے ان کو ہرا دیا. دا ٹربل میکرس دادا صاحب واز ریلیگیٹڈ مینز ٹو اے لور سائن، ان کو نیچے سائن ٹو لور رینک، ان کو اب نیچے رینک پہ لایا گیا. ٹربل میکرز جو تھے تو میکرز دا بیک گراؤنڈ اینڈ ہز ایونچولی ریٹائر فرام دا اسٹیٹ پالیٹکس، اور ان کو ریٹائر کیا گیا اسٹیٹ پالیٹکس کے ساتھ میں ریٹائر کیا گیا، ان کو وہاں سے سبکدوش کیا گیا اسٹیٹ پالیٹکس میں. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ، دس واز فار ٹوڈے. hope inshallah we will meet again in next video lecture.